क्यूबेक में नर्सों के एक ग्रुप ने सूबाई असम्बली के सामने मार्च किया और नारे लगाए, जिसके बाद वजीर सेहत डैनियल मैककेन ने उनसे मुलाकात की। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। क्यूबेक सिटी में नर्सों की जानिब से अपने मुतालबात के हक में शदीद एहतजाज किया गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ऐसा लग रहा था कि इस हफ्ते गार्डियन एंजल का दौर खत्म हो रहा है। मुजाहरे में शरीक नर्सों का कहना था कि हम जलने के करीब हैं, हमें तारीफों के बजाय मदद की जरूरत है। क्यूबेक में नर्सों के एक ग्रुप ने सूबाई असम्बली के सामने मार्च किया और नारे लगाए, जिसके बाद वजीर सेहत डैनियल मैककेन ने उनसे मुलाकात की। ताहम सूबे के प्रीमियर का कहना था कि उन्हें नहीं लगता कि ये वक्त उनके दफ्तर के सामने जमा होने का है। उन्होंने कहा कि वो जानते हैं कि नर्सें थक गई हैं, लेकिन अमले के मसाइल हल करना आसान नहीं था। हुकूमत ने आर्जी तौर पर अमला रखने की कोशिश की है, लेकिन वहाँ तरबियत याफ्ता उम्मीदवार दस्तयाब नहीं है। ओंटारियो के वजीर तालीम स्टेफन लीचे ने कहा है कि सितंबर में सूबे के स्कूलों को दोबारा खोलने के लिए एक मुकम्मल मंसूबा जून के आखिर तक जारी किया जाएगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। ओंटारियो में हुकूमत की जानिब से तमाम तालीमी इदारों को सितंबर तक बंद रखने का ऐलान किया गया है। सूबे के प्रीमियर डग फोर्ड ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बच्चों की हिफाजत हमारी अव्वलीन तरजीह है। कोरोना वायरस के बाद स्कूल सितंबर तक बंद रहेंगे। वजीर आजम का मीडिया से गुफ्तगू में कहना था कि सूबाई हुकूमत की जानिब से जारी प्रेस रिलीज में बताया गया है कि यह फैसला तिब्बी माहिरीन और चीफ मेडिकल ऑफिसर हेल्थ से मुशावरत के बाद किया गया है। प्रीमियर का कहना था कि हम इस वक्त स्कूल नहीं खोल सकते क्योंकि मैं कोई खतरा मोल नहीं लेना चाहता। तालीमी इदारे बंद रहने के बावजूद ऑनलाइन तालीम का सिलसिला जारी रहेगा। वो तमाम तलबा जो स्कूल बंद होने से कबल ग्रेजुएट की तालीम हासिल कर रहे थे, वो अपने स्कूल बंद होने के बावजूद अपनी तालीम मुकम्मल कर सकेंगे और उन्हें उनके रिपोर्ट कार्ड भी मिलेंगे। प्रीमियर का कहना था कि अगर महकमा सेहत के अदाद-ओ-शुमार हौसला अफजा नजर आए तो जुलाई अगस्त में इंडोर और आउटडोर समर डे कैंपस को सख्त हिफाजती इकदामात के साथ खोला जा सकता है। वजीर तालीम स्टीफन लीचे ने कहा कि सितंबर में सूबे के स्कूलों को दोबारा खोलने के लिए एक मुकम्मल मंसूबा जून के आखिर तक जारी किया जाएगा। उन्होंने इस बात के भी इशारे दिए कि इस मंसूबे में जिस्मानी दूरी को यकीनी बनाने और स्कूल में तलबा की नक्लो हरकत को महदूद करने के इकदामात शामिल होंगे। कनाडा के साइंसदानों ने भंग के पत्तों से कोरोना वायरस का मुकाबला करने का हैरान कुन दावा कर दिया है। ताहम रिसर्च कंपनी को अपनी तहकीक जारी रखने के लिए फंड्स दरकार हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कनाडा के साइंसदानों ने भंग के पत्तों से कोरोना वायरस का मुकाबला करने का हैरान कुन दावा कर दिया है। ताहम रिसर्च कंपनी को अपनी तहकीक जारी रखने के लिए फंड्स दरकार हैं। तहकीकाती टीम की जानिब से कहा गया है कि कैनेडियन हुकूमत की जानिब से हेल्थ कनाडा के लिए की जाने वाली सरमायाकारी हमारे लिए एक बेहतरीन मौका हो सकती है। हुकूमत हमारी तहकीक में मदद करे ताकि कोरोना वायरस के खिलाफ थेरापीज और मसनूआत की तैयारी में तेजी लाई जा सके। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कैलगरी की यूनिवर्सिटी ऑफ लिथब्रिज के साइंसदानों ने भंग के पत्तों के 400 स्ट्रेन्स पर तहकीक की है और बताया है कि उनमें से कम एक दर्जन स्ट्रेन्स ऐसे हैं जिन्हें कोरोना के इलाज के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। तहकीकाती टीम के सरबराह डॉक्टर आइगोर कोवाल्को का कहना था कि उनमें से कुछ स्ट्रेन्स ऐसे हैं जो कोरोना वायरस से मुतासिर होने से 73% तक बचा सकते हैं। ये नताइज हमारी इब्तदाई तहकीक में सामने आए हैं। हम इस पर मजीद तहकीक कर रहे हैं और इसके नताइज में हतमी तौर पर मालूम हो सकेगा कि ये स्ट्रेन्स कोरोना वायरस को कितना रोक सकते हैं और किस तरह रोकते हैं। कंपटीशन ब्यूरो की जानिब से कहा गया है कि फेसबुक लोगों की ज़ाती मालूमात के हवाले से झूठी या गुमराह कुन नुमाइंदगी करती है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कंपटीशन ब्यूरो की जानिब से जारी करदा एक न्यूज़ रिलीज के मुताबिक कैनेडियन शहरियों की ज़ाती मालूमात के हवाले से फेसबुक की जानिब से झूठे और गुमराहकुन दावे किए गए थे। ये फैसला सोशल मीडिया कंपनी के खिलाफ साल 2012 से 2018 तक लोगों की प्राइवेसी से मुतालिक की जाने वाली तहकीकात के तहत किया गया है। कंपटीशन ब्यूरो की जानिब से कहा गया है कि फेसबुक ने गलत नुमाइंदगी की थी कि सारिफ अपनी मालूमात को कितना कंट्रोल कर सकता है, जिनमें सारिफीन के दोस्तों की ज़ाती मालूमात भी शामिल हैं, जिन्होंने कुछ थर्ड पार्टी की एप्लीकेशंस इंस्टॉल की थी। कंपटीशन ब्यूरो की जानिब से कहा गया है कि कैनेडियन डिजिटल मईशत में कारोबार के लिए सच्चाई की तवक्को करते हैं और इसके मुस्तहिक हैं, जब किसी भी इदारे के खिलाफ क्रैकडाउन से गुरेज नहीं करेंगे जो कैनेडियन शहरियों के ज़ाती डाटा के इस्तेमाल से मुतालिक गलत और गुमराहकुन दावे करता हो, चाहे वो फेसबुक जैसी मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन हो या कोई छोटी कंपनी हो। कनाडा में कोरोना वायरस से मजीद 1000 अफराद मुतासिर हो गए, जिसके बाद मुल्क भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद 79,112 हो गई है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
کینیڈا میں کورونا وائرس سے مزید 1000 افراد متاثر ہو گئے، جس کے بعد ملک بھر میں کورونا وائرس سے متاثر ہونے والے افراد کی تعداد 89,112 ہو گئی ہے۔ ملک بھر میں کورونا وائرس کے 22 ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 5,912 تک جا پہنچی ہے۔ ملک بھر میں سب سے زیادہ کیسز اور ہلاکتیں کینیڈین صوبے کیوبیک میں سامنے آئی ہیں، جہاں 44,197 کورونا کیسز کی تصدیق ہو چکی ہے، جبکہ صوبے میں کورونا وائرس کے باعث ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 3,647 تک پہنچ چکی ہے۔ اونٹاریو میں کورونا وائرس سے 23,384 افراد متاثر ہوئے ہیں، جبکہ ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 1,919 ہے۔ البرٹا میں 6,716 افراد کورونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں، جبکہ 128 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ برٹش کولمبیا میں 2,446 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے، جبکہ صوبے میں کورونا وائرس سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 143 ہے۔ OIC کے کمیشن نے بھارتی نئے ڈومیسائل قانون کو OIC اور اقوام متحدہ سلامتی کونسل قراردادوں کی خلاف ورزی قرار دے دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسلامی تعاون تنظیم کے انسانی حقوق کے مستقل آزاد کمیشن نے مقبوضہ کشمیر میں بھارت کا نیا ڈومیسائل قانون مسترد کر دیا ہے۔ OIC کے کمیشن نے بھارتی نئے ڈومیسائل قانون کو OIC اور اقوام متحدہ سلامتی کونسل قراردادوں کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ OIC کمیشن نے غیر قانونی اقدامات روکنے کے لیے اقوام متحدہ اور عالمی برادری سے بھارت پر دباؤ ڈالنے کا مطالبہ کیا ہے۔ OIC کمیشن نے اس متعلق کہا کہ عالمی برادری مقبوضہ کشمیر پر اقوام متحدہ سلامتی کونسل اور OIC کی قراردادوں پر عمل درآمد کو یقینی بنوائے۔ بھارتی حکومت کے مقبوضہ کشمیر میں نئے ڈومیسائل قانون کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ جب دنیا کورونا کی عالمی وبا سے لڑ رہی ہے تو بھارت ایسے غیر قانونی اقدامات کر رہا ہے۔ OIC کمیشن نے کہا کہ بھارت نے مقبوضہ کشمیر میں مسلم اکثریت کے آبادیاتی ڈھانچے کو غیر قانونی طور پر تبدیل کرنے کی کوشش کی۔ ماضی کی طرح کشمیری عوام نے اس غیر قانونی اقدام کی سختی سے مذمت کی ہے۔ 5 اگست 2019 سے بھارتی حکومت مقبوضہ کشمیر میں غیر قانونی اقدامات اور بین الاقوامی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جاری رکھے ہے۔ امریکی محکمہ صحت سے برطرف شدہ سائنسدان رک برائٹ کا کہنا ہے کہ انہیں اس لیے برطرف کیا گیا کیونکہ انہوں نے ہائیڈرو کلوروکوئین دوا کے استعمال کی مخالفت کی تھی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے انکشاف کیا ہے کہ وہ کورونا سے محفوظ رہنے کے لیے ہائیڈروکسی کلوروکوئین روزانہ استعمال کرتے ہیں۔ امریکی ادارہ فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن FDA اور عالمی ادارہ صحت WHO خبردار کر چکا ہے کہ ملیریا کے خلاف استعمال کی جانے والی یہ دوا کورونا مریضوں کو دینے سے فائدہ نہیں بلکہ نقصان کا خدشہ ہے۔ امریکی محکمہ صحت سے برطرف شدہ سائنسدان رک برائٹ کا کہنا ہے کہ انہیں اس لیے برطرف کیا گیا کیونکہ انہوں نے ہائیڈرو کلوروکوئین دوا کے استعمال کی مخالفت کی تھی۔ امریکہ میں کورونا وائرس سے اب تک 93,533 افراد موت کے منہ میں پہنچ چکے ہیں، جبکہ اس سے بیمار ہونے والوں کی مجموعی تعداد 15,70,583 ہو چکی ہے۔ چین میں سائنسدانوں نے کورونا کی روک تھام کے لیے دوا بنانے کا دعویٰ کیا ہے۔ بیجنگ کی ایک لیبارٹری میں تیار ہونے والی دوا کا چین کی مشہور یونیورسٹی میں تجربہ کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 50,08,831 ہو چکی ہے، جبکہ اس سے ہلاکتیں 3,25,958 ہو گئیں۔ چین میں سائنسدانوں نے کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے دوا بنانے کا دعویٰ کیا ہے۔ بیجنگ کی ایک لیبارٹری میں تیار ہونے والی دوا کا چین کی مشہور یونیورسٹی میں تجربہ کیا گیا ہے۔ کورونا وائرس سے روس میں کل اموات 2,972 ہو گئیں، جبکہ اس کے مریضوں کی تعداد 3,09,500 ہو چکی ہے۔ اسپین میں کورونا کے اب تک 2,78,803 مصدقہ متاثرین سامنے آئے ہیں، جبکہ اس وبا سے اموات 27,778 ہو چکی ہیں۔ برازیل میں کورونا وائرس 17,983 زندگیاں نگل چکا ہے، جبکہ اس کے مریضوں کی تعداد 2,71,885 تک جا پہنچی ہے۔ برطانیہ میں کورونا سے اموات کی تعداد 35,341 ہو گئی، جبکہ کورونا کے کیسز کی تعداد 2,48,818 ہو گئی۔ اٹلی میں کورونا وائرس کی وبا سے مجموعی اموات 32,159 ہو چکی ہیں، جہاں اس وائرس کے اب تک کل کیسز 2,26,699 رپورٹ ہوئے ہیں۔ فرانس میں کرونا وائرس کے باعث مجموعی ہلاکتیں 28,022 ہو گئیں، جبکہ کرونا کیسز 1,80,809 ہو گئے۔ جرمنی میں کرونا سے کل اموات کی تعداد 8,193 ہو گئی، جبکہ کرونا کے کیسز 1,77,827 ہو گئے۔
ترکی میں کورونا وائرس سے جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 4199 ہو گئی، جبکہ کورونا کے کل کیسز 1,51,615 ہو گئے۔ ایران میں کورونا وائرس سے مرنے والوں کی کل تعداد 7,119 ہو گئی، جبکہ کورونا کے کل کیسز 1,24,603 ہو گئے۔ بھارت میں کورونا وائرس سے 3,303 ہلاکتیں ہو چکی ہیں، جبکہ اس سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 1,06,750 ہو گئی۔ چین، جہاں دنیا میں کورونا کا پہلا کیس سامنے آیا تھا، وہاں کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 82,965 اور اس سے اموات 4,634 ہو گئیں۔ سعودی عرب میں کورونا وائرس سے اب تک کل اموات 329 رپورٹ ہوئی ہیں، جبکہ اس کے مریضوں کی تعداد 59,854 تک جا پہنچی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے پرائم کینیڈا ٹی وی۔